पाकिस्तान में कम उम्री में हार्ट अटैक की शरह में खतरनाक हद तक इजाफा हो गया। तकरीबन 50% हार्ट अटैक के मरीजों की उम्र 49 साल से कम है। NIVCD की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में 15% मरीजों की उम्र 40 साल से भी कम है। माहिरीन का कहना है कि नौजवानों में दिल के दौरे तेजी से बढ़ रहे हैं। बड़ी वजूहात ज़ियाबतीस, ब्लड प्रेशर और मोटापा, सिगरेट नोशी और गैर सेहतमंद तर्ज जिंदगी है। पाकिस्तान दुनिया में सबसे ज्यादा नौजवान हार्ट अटैक मरीजों वाला मुल्क है। 30 साल की उम्र के बाद हर शख्स को दिल का मुआयना जरूर करवाना चाहिए। पाकिस्तान में कम उम्र में हार्ट अटैक की शरह में खतरनाक हद तक इजाफा हो गया है। तकरीबन 50% हार्ट अटैक के मरीजों की उम्र 49 साल से कम है। NIVCD की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में 15% मरीजों की उम्र 40 साल से भी कम है। इसी हवाले से हम तफसीलात भी जानेंगे हमारे नुमाइंदे राव अफनान से और डॉक्टर साहिबान का भी तज्जिया लेंगे। प्रोफेसर डॉक्टर बिलाल ज़करिया खान और प्रोफेसर डॉक्टर फवाद फारूक साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। सबसे पहले रुख करते हैं अपने नुमाइंदे राव अफनान का। राव अफनान, कहिएगा रिपोर्ट में क्या कुछ सामने आया है और कितनी बड़ी तादाद में पाकिस्तान में नौजवान हैं जो हार्ट अटैक का शिकार हुए हैं? राव अफनान से भी तफसीलात लेंगे। हम बात करेंगे अपने डॉक्टर बिलाल ज़करिया साहब से। बिलाल साहब, कहिएगा जिस तरह से हम देख रहे हैं सूरत हाल और पाकिस्तान में नौजवानों की जो तादाद है वो बढ़ती जा रही है हार्ट अटैक से, इसकी क्या वजूहात हैं और इससे कैसे बचा जा सकता है? कन्वेंशनल रिस्क फैक्टर्स जो ऑलरेडी एग्जिस्ट करते हैं तो सबको पता है। स्मोकिंग, हाई ब्लड प्रेशर, डायबिटीज, लाइफस्टाइल की चेंजेस, मोटापा, गैर मिलावटशुदा। सबसे जरूरी बात इस चीज में यह है कि हमें एम्फसाइज करना चाहिए कि लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन बहुत जरूरी है। यहाँ पीपल ऑड टाइम पे खाना खाते हैं, देयर इज नो एक्सरसाइज, और उसके साथ साथ शुगर यहाँ हर तीसरे बंदे को हो जानी है अगले 5 साल में। उसके ऊपर उसकी प्रिवेंशन का इलाज हमें करना चाहिए। प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर। दूसरी, एक्सरसाइज के एवेन्यूज क्रिएट करें। और तीसरा ये कि उनकी स्क्रीनिंग, जैसे आपने कहा, स्क्रीनिंग होनी बहुत जरूरी है विज़ावी देयर बेसिक रिस्क फैक्टर, जिसमें लिपिड प्रोफाइल, कोलेस्ट्रॉल वगैरह, शुगर का लेवल और देयर इनकी जो और रिस्क फैक्टर्स हैं लाइक देयर लिवर फंक्शन टेस्ट वगैरह, ये सारे कराने चाहिए ताकि दवाई इस बीमारी को मिडिल एज में जाके 40s में जाके इसको रोका जा सके। अनफॉर्चुनेटली प्रिवेंशन की तरफ हमारा इलाज कोई एम्फेसिस नहीं, ज्यादा हम ट्रीटमेंट ओरिएंटेटेड है। ऑल दीज हॉस्पिटल्स आर डायरेक्टेड टुवर्ड्स ट्रीटिंग पीपल हु हैव एस्टैब्लिश्ड डिजीज। तो सबसे गलत बात तो ये है कि हम प्रिवेंट नहीं कर रहे। प्रिवेंट करना मैडम बहुत जरूरी है। अच्छा बिलाल साहब, दीगर ममालिक में क्या प्रैक्टिस है? क्यों पाकिस्तान में इतनी तादाद नौजवानों की बढ़ती जा रही है जिनको हार्ट अटैक हो रहा है? क्या ऐसी ये प्रैक्टिस नहीं कर रहे या क्या ऐसी खुराक है, डाइट है जो असल जो सेहतमंदाना जिंदगी गुजारने का तरीका होता है उस पर क्या अमल दरामद नहीं हो पा रहा? मैडम बात ये है कि एक तो लाइफस्टाइल में बदलना। हमारा लाइफस्टाइल पिछले 8-10 साल में इतना chaotic हो गया है कि nobody has any time for himself or herself। ना एक्सरसाइज करते हैं, खाना वक्त पे नहीं खाते, कंटेंट ऑफ फूड इतना खराब हो गया, फास्ट फूड इतने आम हो गए, और सबसे जरूरी बात है हेल्थ स्क्रीनिंग नहीं कराते। अपनी हेल्थ स्क्रीनिंग तो बेहद जरूरी है। बाहर के मुल्कों में लोगों का फिक्स GP होता है, साल बाद जाते हैं, अपने रूटीन ब्लड टेस्ट कराते हैं, एक्सरसाइज रेगुलर करते हैं, वेट चार्ट मेंटेन करते हैं, और बाकी कन्वेंशनल रिस्क फैक्टर्स इनका सबको पता है। स्मोकिंग, हाई ब्लड प्रेशर, डायबिटीज, ओबेसिटी, इन सबको कंट्रोल करना बेहद जरूरी है। और हमारे यहाँ जो सबसे बड़ा रिस्क फैक्टर इन एडिशन इज फूड पोल्यूशन, एनवायरमेंटल पोल्यूशन एंड फूड पोल्यूशन। उसको कंट्रोल करना चाहिए। इतनी मिडिल एज पॉपुलेशन, मिडिल एज के यंगर पॉपुलेशन में हार्ट अटैक हो जाना है, दिल के मर्ज तलाक हो जाना सबसे बड़ी और खतरनाक बात इसलिए क्योंकि they are in the middle of their working age में तकलीफ हो जाए तो लायबिलिटीज उन लोगों की बहुत होती है और जिंदगी बड़ी मुश्किल हो जाती है उनके डिपेंडेंट्स के लिए। तो ये बड़ा जरूरी है, मैं इसी जरूर तवज्जो दें कि प्रिवेंशन हो, प्रिवेंशन बहुत जरूरी है। प्रोफेसर डॉक्टर फवाद फारूक साहब, आपकी जानिब आऊंगी। जिस तरह से डॉक्टर ज़करिया साहब ने भी कहा कि
پریونشن بہت ضروری ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ ماحولیاتی آلودگی بھی افیکٹ کر رہی ہوتی ہے، پھر ہماری خوراک، ہماری ڈائٹ ایسی نہیں ہوتی ہے، تو کیا ایسی چیزیں ہو سکتی ہیں جن پر عمل درآمد کر کے اس کو روکا جا سکتا ہے؟ ضروری اب یہی ہے کہ بچپن سے بچوں کو اس بات کی طرف راغب کیا جائے کہ انہوں نے ہیلدی لائف سٹائل اپنانا ہے. انفارچونیٹلی وہ ایج جو پہلے گراؤنڈ میں کھیلا کرتے تھے بچے، اب وہ بھی ختم ہو گیا ہے. ڈیجیٹلائزیشن نے ان بچوں کو گھر تک محدود کر دیا ہے. تو یعنی ہماری جنریشن گرو ہی اس عجیب و غریب طریقے سے ہو رہی ہے کہ کوئی فزیکل ایکٹیویٹی نہیں ہے، ڈائٹ کا کوئی پیٹرن نہیں ہے، سونے جاگنے کا کوئی، اور اوور آل پورے معاشرہ اس میں ملوث ایک طرح سمجھ لیں کہ ہم نے اپنے سونے جاگنے کے روٹین اس طرح کر لیے ہیں کہ ہم بہت زیادہ پرابلمس کا شکار ہو رہے ہیں. وہ تمام رسک فیکٹرز ہم میں آتے جا رہے ہیں جیسے ڈاکٹر صاحب نے ذکر کیا، جس کا سب کو پتہ ہے، شوگر، کولیسٹرول، بلڈ پریشر، اسموکنگ، تمباکو نوشی، ہر قسم کی اب تو ویپس اور پتہ نہیں کیا کیا چیزیں آ گئی ہیں. تو ہر وہ چیز جو آپ کو دل کے مرض کی طرف لے کے جاتی ہے، آپ کے ٹین ایجز سے ہی ہمارے بچوں میں وہ چیز آ جاتی ہے، جس کی وجہ سے یہ رسک فیکٹر 25-30 سال میں آ جاتے ہیں، اور یہ ہارٹ اٹیک کا مرض اس ایج میں جہاں ویسٹ میں ابھی سوچا بھی نہیں جاتا کہ اس کو دل کا مرض ہو سکتا ہے، ہمارے لوگ ہارٹ اٹیک کے ساتھ داخل ہو رہے ہیں. تو فواز صاحب وہ فیکٹر کتنا سٹرونگ ہے کہ گھر میں اگر کسی بزرگ کو دل کا مسئلہ ہے تو آگے جنریشن میں ہوگا؟ جی بزرگ نہیں، بلکہ آپ کے گھر میں اگر کسی کو ینگ ایج میں ہے، اس کو ہم فیملی ہسٹری آف پری میچور کورونری آرٹری ڈیزیز کہتے ہیں، کہ جیسے کسی بھی مرد کو آپ کی فیملی میں 55 سال سے پہلے ہارٹ اٹیک ہوا ہے اور کسی بھی خاتون کو 65-60 سے پہلے، تو آپ میں ایک نیچرل ٹینڈنسی اس مرض کی کہ آپ اب اور زیادہ رسک میں ہیں کہ آپ سب کچھ بھی ٹھیک کریں تب بھی آپ کی جینز میں کچھ ایسی تبدیلیاں ہیں کہ آپ میں مرض آنے کے چانسز ہو سکتے ہیں. تو فیملی ہسٹری کی بھی امپورٹنس ہے، جو اس بات کی انڈیکیشن ہے کہ آپ کو مزید توجہ دینی ہے اپنے آپ کو مرض سے بچانے کے لیے. انفارچونیٹلی ہمارے یہاں جیسے ابھی ڈاکٹر صاحب نے بھی ذکر کیا کہ صحت کی حالت میں اپنے آپ کو جج کرنا سب سے پہلے تو یہ ہے ہی نہیں. جب خدا نہ خواستہ کوئی مسئلہ آتا ہے تب ہم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، ٹیسٹ کراتے ہیں. یہ جتنے رسک فیکٹر ہم نے گنوائے، یہ صحت کی حالت میں جب تک چیک نہیں کیے جائیں پتہ نہیں چلتا. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہر آدمی اپنے آپ کو ان میجر رسک فیکٹرز کے لیے اسیس کرے اور پھر اس پہ توجہ دے کے اس کو کنٹرول کرنا ہے. جی آپ کچھ کہنا چاہ رہی تھی؟ جی، ہر فرد کو ضروری ہے کہ وہ اس پر توجہ دے. بلال زکریا صاحب، آپ کی جانب آؤں گی. جیسے کہ کہا گیا ہے کہ جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ فواد فاروق صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پریونشن کی طرف جانا چاہیے، آپ نے بھی کہا پریونشن کی طرف جانا چاہیے، تو کیا ایک اسپیسیفک عمر ہوتی ہے جہاں یہ شو ہونا شروع ہو جاتی ہیں علامات کہ آپ اب ڈاکٹر کی طرف جائیں اور معائنہ کروائیں؟ رسک فیکٹرز تو آپریٹ شروع کر دیتے ہیں. فیملی ہسٹری تو پتہ ہوتی ہے کہ دل کی شکایت فیملی میں ینگ ایج پہ ہی 20s پیپل اسٹارٹ مینیفیسٹنگ اوبیسٹی، وزن بڑھ جاتا ہے، شوگر ہونے کی پری ڈائبیٹک ہو جاتے ہیں، کئی لوگوں کو بلڈ پریشر بڑھنا شروع ہو جاتا ہے ینگر ایج. تو بائی 30 دے ہیو ٹو بی اسکرینڈ. ان کی اسکریننگ بڑی ایک پروٹوکول بننی چاہیے جس کے تحت ہو. اور یہ ہمیں the government and the social media and all the NGOs have to get involved کہ وہ لوگوں میں ڈیزیز اویئرنیس اور ڈیزیز پریونشن پہ کام کریں. دیکھیں جینیٹکس تو ہم بدل نہیں سکتے، جو جینیٹکس کو پرموٹ کرتی ہیں چیزیں جس میں آپ کا لائف سٹائل ہے، آپ کی ان ایکٹیویٹی ہے، لیک آف ایکسرسائز ہے، اوبیسٹی ہے، یہ چیزیں تو کنٹرول کر لینا جی ہم. ٹھیک ہے نا جی؟ صحیح. تو ہمیں پریونشن کی طرف جانا چاہیے. جینیٹکس کو تو بے شک ہم کنٹرول نہیں کر سکتے، لیکن یس اپنا ڈائٹ پلان اچھا کر سکتے ہیں، لائف سٹائل کو بہتر کر سکتے ہیں، تو اس طرح کی بیماریوں سے بچا جا سکتا ہے. بہت شکریہ پروفیسر ڈاکٹر بلال زکریا خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، پروفیسر ڈاکٹر فواد فاروق صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ کے وقت کا بہت شکریہ.